बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, इस कहानी की इससे पहले आप 40 किस्तें सुन चुके हैं। अब 41वीं किस्त मुलाहिज़ा फरमाए। मेरा कुछ दिल नहीं मान रहा अब गिरोह में शामिल रहने को। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि तुम इतने गैर मुत्तकी आदमी हो। उसकी आंखों में सर्द बहरी सी आ गई। मुझे वाकई बड़ी हैरत थी कि मैं आज तक उस औरत को दरियाफ्त नहीं कर पाया था। मैं जब से उसे कासम खान की बीवी के रूप में देख रहा था, वो एक सादगी पसंद, कोल निभाने वाली और बड़ी वफादार किस्म की औरत थी, जिसे देखकर गुमान भी नहीं गुजरता था कि वो कभी बैरूत के किसी क्लब में डांसर थी। उसकी शख्सियत पर उसके माजी की मामूली सी परछाई भी नजर नहीं आती थी, सिवाय उसके कि पुख्ता उम्र होने के बावजूद उसका जिस्म संडोल था और खदोकाल की रानाई और दिलकशी बरकरार थी। अब मैं उसे देख रहा था तो ये यकीन करना दुश्वार हो रहा था कि ये वही औरत थी जो अपने माजी को तहज कर सादगी पसंद, कोल निभाने वाली और वफादार बीवी बनी हुई थी। सच्ची बात तो यह है कि मुझे दिल ही दिल में उस औरत से हल्का सा खौफ भी महसूस हो रहा था। पल पल रंग बदलने वाली वो औरत अपने अंदर जाने कितने जहर छुपाए बैठी थी। लेकिन मैं भी अचानक ही फैसला कर चुका था कि अगर मुझे जिंदगी के मैदान में कुछ और तेजी से आगे बढ़ना है तो मुझे इस औरत की आंखों में आंखें डालकर बात करना होगी। अपनी अलग और खुद मुख्तार हैसियत बनाने का यह बड़ा उम्दा मौका था। मैं अब कासम खान जैसे खुदगर्ज आदमी और सलमा जैसी नाकाबिले एतबार औरत की महकूमी से जल्द अज जल्द निकल जाना चाहता था, और इससे अच्छा मौका मुझे शायद फिर कभी मुयस्सर ना आता। वो बात जारी रखते हुए बोली, मुझसे वहमों और अंदाजों की रोशनी में बात मत करो, मुझसे 2 और 2 4 की तरह ठोस बात करो। मैं खुद जो भी बात कर रहा हूँ वो 2 और 2 4 की तरह ठोस ही है, खा उसके पीछे मेरे वहमे काम कर रहे हूँ या अंदाजे। मैंने नपे तुले लहजे में कहा। वो पलकें झुपकाए बगैर चंद लम्हे मेरी तरफ देखती रही। मुझे मालूम था कि उस वक्त वो अंदर ही अंदर बीचोताब खा रही है, लेकिन बज़ाहिर वो झील की तरह पुरसकून थी। मुझे मालूम था कि उस औरत के हाथ में अभी बड़े वसाइल और बड़ी ताकत बाकी है। उसे यकीनन इस बात पर बड़ा तेज आ रहा था कि मुझ जैसे नो आमूज और उन्हीं के परवरदा नौजवान पर उसका कोई वार नहीं चल रहा था। मैं ना तो उसके लहजे में छुपी हुई धमकी से मरऊब हुआ था और ना ही उसकी आंखों से झांकती हुई मुतवक्का नवाज़शात के वादे ने मेरा दिल लुभाया था। आम हालात में शायद मैं इतनी गैर मामूली औरत की आंखों में अपने लिए महर मोहब्बत की झलक देखकर खुशी से फूला न समाता, लेकिन जब से मैं राहीला की मोहब्बत में गिरफ्तार हुआ था और कराची से वापस आया था, तब से उसका तसव्वुर गोया मुस्तकिल तौर पर मेरी आवारा सोचों पर पहरेदार बनकर बैठ गया था। किसी और से नाता जोड़ने को अब गोया दिल ही नहीं चाहता था। किसी की तरफ इल्तफात तलब नजर से देखना जुर्म सा महसूस होने लगा था। सलमा कुछ कहने ही लगी थी कि मुलाजिम ने आकर इतला दी कि उसका फोन है। सलमा सिगरेट फेंक कर बेताबी से उठी और तकरीबन दौड़ती हुई अंदर चली गई। उसकी वापसी खासी देर बाद हुई। इस दौरान मैं इतना बोर हो चुका था कि मुलाजिम से चाय मंगवा कर पी चुका था। सलमा आकर खामोशी से मेरे सामने बैठ गई। उसने अपने लिए चाय का एक कप तैयार किया। इस दौरान मैंने उसके हाथ में बहुत ही खफीफ सी लर्जिश महसूस की। बज़ाहिर वो पहले ही की तरह पुरसकून थी, लेकिन मैंने उसके अंदाज में एक तब्दीली महसूस कर ली थी। उसकी आंखों में चंद लम्हे पहले जो चिंगारी सी रोशन थी वो गोया यकायक ही बुझ चुकी थी। वो चाय की चंद चुस्कियां ले चुकी तो मैंने पूछा, फोन अमेरिका से था? नहीं, वो धीमे लहजे में बोली। सेठ वाहिद का फोन था और वो यही लाहौर से ही बोल रहा था। सेठ वाहिद का? मैंने कदरे हैरत से कहा, शायद उसने अखबार में खबर देखी होगी, इजहारे हमदर्दी कर रहा होगा। वो तर्क से अंदाज में हंसती, अभी तुम कौन सी दुनिया के बाशिंदे हो? बाज़ औक़ात तो तुम मुझे अपनी लाइन के आदमी ही नहीं लगते। सेठ वाहिद के पास इतना वक्त नहीं होता कि वो उसे हमदर्दियों के इजहार में जाया करता फिरे। उससे बात करके मुझ पर एक हैरत अंगेज इंकशाफ हुआ है, जिसने एक लम्हे के लिए मुझे भी सोचने पर मजबूर कर दिया है कि कहीं तुम्हारे वहमे दुरुस्ती तो नहीं है। मैं मुंतजिर अंदाज में उसकी तरफ देखता रहा। वो चाय की मजीद चुस्कियां लेकर कप मेज पर रखते हुए बोली, सेठ वाहिद दरअसल अपनी रकम मांग रहा था। रकम? कैसी रकम? मैंने हैरत से पूछा। वो अजीब से अंदाज में मुस्कुराई। ये सुनकर शायद तुम्हें भी हैरत हो कि कासम खान ने कुकीन की ये खेप सेठ वाहिद के तवस्त से हासिल की थी, जो न्यूयॉर्क एयरपोर्ट पर पकड़ी गई है। और मजे की बात यह है कि ये खेप क्रेडिट पर थी। क्रेडिट पर? मैं एक बार फिर हैरान हुए बगैर न रह सका। लेकिन हमारी लाइन में तो क्रेडिट नहीं चलता। हाँ, यही इस मामले का मजीद सितम ज़रीफाना पहलू है। सलमा ने गहरी सांस लेकर कुर्सी के पूछते से टेक लगा ली। कासम खान ने उससे पार्टनरशिप की बुनियाद पर यह खेप ली थी, जिसकी रो से मुआहदा कुछ इस किस्म का बनता था कि वो बैनुल अक़वामी मार्केट में इस खेप की कीमत फरोख्त में हिस्सेदार होंगे और कासम खान हर हाल में उसका आधा हिस्सा सेठ वाहिद को अदा करने का पाबंद होगा।
गोया इस मामले में कासिम खान ने कोई एक हमाकत नहीं बल्कि हमाकत दर हमाकत की है। इस हिसाब के खेप की कीमत 2 करोड़ से ऊपर है, यानी कासिम खान सेठ वाहिद को 1 करोड़ रुपया अदा करने का पाबंद है। अब कोई कासिम खान से पूछे कि गधे, तुम्हें इस किस्म की पार्टनरशिप में कोकीन ले जाने की क्या जरूरत थी? तुम कोई इतने गए गुजरे तो नहीं थे कि मुल्की मार्केट के रेट से कोकीन खरीद कर ना ले जा सकते। कासिम खान ज्यादा से ज्यादा 5-7 लाख रुपया खर्च करके इतना ही माल ले जा सकता था। पकड़ा जाता तो नुकसान 5-7 लाख का ही होता और वजाती नुकसान होता। हम किसी को जवाब दे तो ना होते। सेठ वाहिद को भी इस पर बहुत गुस्सा आ रहा है। उसने बताया है कि उसने कासिम खान को माल ले जाने का महफूज तरीन तरीका भी बता दिया था, मगर कासिम खान ने मालूम नहीं अपनी तेजो तरारी साबित करने के लिए या फिर सिर्फ 40-50 हजार रुपया बचाने के लिए खुद माल ले जाने की कोशिश की और पकड़ा गया। उसने यकलख थी बना बनाया खेल बिगाड़ दिया, लुटिया ही डबो दी। अब बताओ 1 करोड़ सेठ वाहिद को देकर हमारी कमर टूट जाएगी या नहीं? कोई जरूरी नहीं है कि उसे 1 करोड़ रुपया दे ही दिया जाए। मैंने कहा उसे भी मालूम है कि माल भी पकड़ा गया है और कासिम खान भी। जाहिर है हमें बहुत बड़े बहरान का सामना है। वो मुल्की मार्केट रेट से हमसे 5-7 लाख रुपए ले ले। सलमा की आंखों में थकन सी छलक आई। एक बार फिर उसने अजीब सी नजरों से मेरी तरफ देखा, जैसे कोई बच्चा उसके सामने बेसरोपास ही बातें किए जा रहा हो। कुछ बातें वाकई मेरी समझ में नहीं आ रही थी और कुछ मैं जानबूझकर ही बच्चा बना हुआ था। तुम्हें अच्छा भला मालूम है अफी कि स्मगलरों के असूल कितने सख्त होते हैं। बिलाखिर वो बोली, आम लोग अदालती कागजों पर इकरारनामे और मुआहदे तय करते हैं। वकीलों और गवाहों की मौजूदगी में सब कुछ लिखा जाता है। इसके बावजूद बाद में जब भी उन्हें मौका मिलता है या वो जरूरत महसूस करते हैं तो उन मुआहदों से मुनकर हो जाते हैं और उनके मामलात बरसों अदालतों में लटकते रहते हैं। लेकिन हम लोगों में ऐसा नहीं हो सकता। सब कुछ जुबानी होता है, लेकिन बस जो तय हो गया सो हो गया। उससे मुनकर होने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। जहां किसी की नीयत में फर्क आया वहीं 2 फरीकों में ठन गई। कितनी ही जानें जाया होती हैं और बिलाकर एक बार की छिड़ी हुई दुश्मनी किसी एक फरीक की तबाही और कभी कभी तो दोनों फरीकों की तबाही पर खत्म होती है। और हमारा मामला तो सेठ वाहिद से है। सेठ वाहिद उन लोगों में से नहीं है कि जिनके साथ किए गए मुआहदे से मुनकर होने के बाद कोई इस मुल्क में रह सके, बल्कि उससे बद मुआमलगी करके तो किसी और मुल्क में भी खैर आफियत से रहना मुमकिन नहीं। तो फिर दूसरा पैंतरा आजमाओ। मैंने कदरे जुर्रात से काम लेते हुए कहा, तुम्हारी जंबश अबरू से तो बड़े बड़े पथरीले दिलों के कफल खुल सकते हैं, खाक खुल सकते हैं। वो मेरी बात का बुरा मनाए बगैर फीकी सी मुस्कुराहट के साथ बोली, मेरी मेहरबानी गाहें तुम जैसे नौजवान और नौ अमूज पर तो कोई असर दिखा नहीं सकी। सेठ वाहिद जैसे घाघ आदमी का दिल क्या मोम करेंगी। मेरी बात और है। मैंने कहा, मैं तो किसी से वफा का पैमान निभा रहा हूँ, वरना शायद तुम्हारे कदमों में लौट रहा होता। सेठ वाहिद की भी बात और है। वो धीमे लहजे में बोली, तुम उसे नहीं जानते, मैं जानती हूँ। वो जब हांगकांग के करीब नीले पानियों में झाग उड़ाती मोटर बोट में लेटा होता है या फ्लोरिडा के किसी साहिली मकान पर धूप सेक रहा होता है तो उसके दाएं बाएं न जाने किस किस रंग व नस्ल की और कितनी लड़कियां मौजूद होती हैं। वो मजहूल सा इंसान अगर इतनी आसानी से नजरों की तीरों से घायल होने लगता तो आज वो सेठ वाहिद नहीं, कोई चपड़ कनातिया होता। फिर यकलख्त जैसे सलमा को कुछ याद आ गया, ये जो तुम अभी वफा का पैमान निभाने की बात कर रहे थे, ये क्या किस्सा है? क्या तुम भी ऐसे किसी संगीन मर्ज में मुब्तला हो चुके हो? इन बातों को छोड़ो, इस वक्त हम ज्यादा जरूरी बातें कर रहे हैं। मैंने कहा, छोड़ो, अब क्या बातें रह गई हैं? वो थके थके लहजे में बोली, तुमने तो बात ही खत्म कर दी। बहुत गलत वक्त पर साथ छोड़ रहे हो तुम। अगर कासिम खान बरी होकर आ गया तो तुम्हें कत्ल करवा देगा। ये नेक काम मैं भी कर सकती हूँ, लेकिन मैं इस आस पर तुम्हें छोड़ रही हूँ कि शायद कुछ अरसे बाद तुम अपना इरादा बदल दो। जहां तक जान के खौफ का ताल्लुक है तो तुम्हें मालूम ही होगा कि जब इंसान ये खौफ दिल से निकाल देता है तभी इस लाइन में आता है। मैंने कहा, और जहां तक इरादा तब्दील करने का सवाल है तो मैं ऐसे इरादों को शाज़ो नादर ही दिल में जगा देता हूँ जिन्हें तब्दील करना पड़े। खैर, वो तवील सांस लेकर बोली, यकीन रखो मैं तुम्हारे बगैर भी कारोबार चला दूंगी। ग्रोह में तुम्हारी कमी मैं बहुत जल्द पूरी कर लूंगी। मुझे खुशी होगी, मैंने सपाट लहजे में कहा। इस बात की क्या जमानत है कि तुम हमें कोई नुकसान नहीं पहुंचाने की कोशिश करोगे? तुम्हें मेरे बेशतर राज मालूम है। वो बोली, क्या तुम मुझे एक घटिया आदमी समझती हो? मैंने कदरे नाखुशगवार लहजे में कहा, समझती तो नहीं, लेकिन आदमी को घटिया बनने में देर नहीं लगती। वो मुलायमत से बोली, मैं ग्रोह में हमेशा जवान मर्दों की तरह रहा हूँ, ग्रोह से बाहर भी जवान मर्दों ही की तरह रहूंगा। मैंने ठोस लहजे में कहा, करोगे क्या? उसने पूछा। अभी मुझे खुद कुछ नहीं मालूम, मैंने कोई फैसला नहीं किया। शायद मैं कराची चला जाऊं। मैंने कहा, बहरहाल जब तक यहाँ हो तब तक राब्ते की क्या सूरत रहेगी? उसने पूछा। मैं खुद राब्ता कायम करता रहूंगा। मैंने कहा, वैसे तुम तो ख्वाह घबरा कर घर छोड़ गए हो, तुम्हें कोई खतरा नहीं है। हत्ता कि तुम्हें कोई पकड़वाना भी चाहे तब भी तुम्हारे खिलाफ कोई सबूत नहीं है। खतरा अगर कोई हो सकता है तो सबसे ज्यादा मुझे हो सकता है।
تم لوگ تو صرف اسی وقت خطرے میں ہوتے ہو جب مال تمہارے پاس ہوتا ہے. رنگے ہاتھوں پکڑے جانے کی صورت میں ہی تمہیں کوئی سنگین سزا مل سکتی ہے. خیر یہ میرے مسائل ہیں. میں اٹھتے ہوئے بولا اب میں چلوں. خدا حافظ. وہ اپنی جگہ سے اٹھے بغیر بولی. گیٹ کے قریب پہنچ کر میں نے مڑ کر دیکھا وہ کوئی سی نظروں سے میری طرف ہی دیکھ رہی تھی. چوکیدار نے گیٹ کھول دیا تھا. میں تیزی سے مڑا اور باہر آ گیا. دزدیدہ سی نظروں سے میں نے ایک بار کوٹھی کی خوبصورت دیوار کو ضرور دیکھا تھا. ایک لمحے کے لیے مجھے دل میں ہلکی سی کسک محسوس ہوئی. کچھ زیادہ مدت نہیں بیتی تھی کہ میں گاڑی کی پچھلی نشست پر اشرف خان کی لاش لیے اس گھر کے دروازے پر پہنچا تھا. اس گھر کے وسیلے سے مجھے بہت کچھ ملا تھا. پناہ، تجربہ، دولت، خود اعتمادی اور بالغ نظری. بہت جلدی ہی میں اس گھر سے ناتا توڑ کر جا رہا تھا، لیکن مجھے اپنے اس فیصلے پر ذرا بھر بھی پچھتاوا نہیں تھا. میرے دل نے کہا تھا کہ مجھے جلد از جلد قاسم خان سے جان چھڑا لینی چاہیے ورنہ میں رگڑا جاؤں گا. میں بہرحال دل کی آواز پر لبیک کہنا چاہتا تھا. یہ میری خوش قسمتی تھی کہ میں نہایت پرامن انداز میں گروہ سے الگ ہونے میں کامیاب ہو گیا تھا، ورنہ یہ کوئی آسان کام نہیں تھا. شاہ رخ کا انجام مجھے یاد تھا. اس نے تو خیر ہیرا پھیری کر کے فرار ہونے کی کوشش کی تھی، لیکن مجھے معلوم تھا کہ دیانتداری سے کام کرنے والوں کے لیے بھی قاسم خان یا شاید سلمہ کی مرضی کے بغیر گروہ سے علیحدہ ہونا کوئی آسان کام نہیں تھا. میں ٹہلنے کے سے انداز میں گلی کے موڑ تک پہنچ گیا تھا. عین اس وقت جب کہ میں مڑ رہا تھا میں نے دوسری سمت سے پولیس کی ایک جیپ کو گلی میں داخل ہوتے دیکھا. جیپ میرے قریب سے گزر کر گلی میں داخل ہو گئی. ایک لمحے کے لیے میں ٹھٹکا، لیکن جیپ میں موجود لوگوں میں سے کسی نے میری طرف توجہ نہیں دی اور میں اسی طرح ٹہلنے کے سے انداز میں آگے بڑھتا چلا گیا. چند قدم چلنے کے بعد جب میں نے دیکھا کہ وہ دوسری گلی میں بھی کوئی نہیں ہے تو میں پلٹ کر آیا اور کونے کے ایک مکان کا نمبر دیکھنے کے بہانے میں نے گلی میں جھانک کر دیکھا. میری توقع کے عین مطابق پولیس جیپ قاسم خان کے گھر کے سامنے ہی رکی تھی اور ایک باوردی افیسر چوکیدار سے کچھ کہہ رہا تھا. ایک اور باوردی افیسر اور ایک سادہ لباس والا اس کے برابر کھڑا تھا. میں نے خدا کا شکر ادا کیا کہ میں بہت ہی مناسب وقت پر گھر سے نکل آیا تھا. معلوم نہیں کیا سلسلہ تھا اور پولیس افسران کس نیت سے آئے تھے. میں تیزی سے آگے چل دیا. نسبتاً ایک بڑی سڑک پر پہنچ کر مجھے ٹیکسی مل گئی اور میں ہوٹل لوٹ آیا. کچھ دیر تک میں بستر پر لیٹا آنکھیں بند کیے تازہ ترین حالات کا تجزیہ کرتا رہا. پھر میں سب کچھ ذہن سے جھٹک کر ایک رسالے کی ورق ردانی کرنے لگا. شام کو میں نے قاسم خان کے گھر فون کیا. ریسیور سلوہ ہی نے اٹھایا. اس کی آواز سن کر میں نے اطمینان کی سانس لی. پولیس کس لیے آئی تھی؟ میں نے دھیمی آواز میں پوچھا. اچھا تم ہو؟ اس نے میری آواز پہچان کر گہری سانس لیتے ہوئے کہا پولیس کچھ رسمی سی پوچھ گچھ کرنے آئی تھی. انہوں نے تمہیں تفتیش میں اپنے مخصوص انداز میں تو نہیں گھسیٹا؟ میں نے پوچھا. مجھے بھلا وہ تفتیش میں کیوں گھسیٹیں گے؟ اس نے بڑی معصومیت سے کہا. پھر وہ ایک کھنکدار کہکا لگا کر بولی تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ میں تو ایک مشرقی اور وفاشار بیوی ہوں. مجھے تو اپنے شوہر کے اصل دھندوں کا ذرا بھی علم نہیں تھا. میں تو اسے ایک ممتاز بزنس مین اور معاشرے کا معزز فرد سمجھتی تھی. اس انکشاف سے مجھ پر بجلی سی گر پڑی ہے. آسمان ٹوٹ پڑا ہے اور میں یک دم ہی بستر سے لگ گئی ہوں. دنیا میری نظروں میں اندھیر ہو گئی ہے وغیرہ وغیرہ. اس نے ایک اور کھنکدار کہکا لگایا. اور اگر تمہیں یقین نہیں آ رہا تو کل کے اخبارات دیکھ لینا. بڑی زبردست چیز ہو تم. میں نے ستائشی لہجے میں کہا. قدر شناسی ہے تمہاری. ویسے بندی اس سے بھی زیادہ قابل ہے. وہ شوخ لہجے میں بولی. قاسم خان کی کچھ خبر ملی؟ میں نے پوچھا. ہاں وہاں پہنچنے اور وکیلوں وغیرہ کو بندوبست کرنے کے لیے اجلس سے کام لے رہی تھی، لیکن اب معلوم ہو گیا ہے کہ اجلس کی کوئی ضرورت نہیں. اب میں آرام سے ہی نیو یارک جاؤں گی. وہ بولی. کیا مطلب؟ میں نے قدرے حیرت سے پوچھا. قاسم خان کو گرفتار ہوئے آج 5واں دن ہے. پہلے دن اسے گرفتار کیا گیا، دوسرے دن عدالت میں پیش کیا گیا، تیسرے روز عدالت نے فیصلہ سنا دیا اور اسی وقت اسے جیل بھیج دیا گیا. آج اسے جیل میں دوسرا دن ہے. اسے 7 سال کی سزا ہوئی ہے. اب تو مجھے اس سے ملاقات ہی کرنے جانا ہے. اس کے لیے کچھ کرنا تو اب میرے بس کی بات نہیں رہی. میں محض ذنکارہ بن کر رہ گیا تھا. میں پرسوں امریکہ روانہ ہو رہی ہوں. وہ بولی. قاسم خان کو بتا دوں گی کہ جس ساتھی پر اسے سب سے زیادہ ناز تھا وہ کتنے اچھے موقع پر اس کا ساتھ چھوڑ گیا ہے. اس بیان میں تسی کی ضرورت ہے. میں نے جلدی سے کہا. قاسم خان اگر میرے سامنے موجود ہو تو میں اب بھی اسے باس ماننے اور اس کے احکامات کی تعمیل کے لیے تیار ہوں. میں نے قاسم خان کا ساتھ نہیں چھوڑا، وہ ہمارا ساتھ چھوڑ گیا ہے. خیر چھوڑو اس بحث کو. اس نے قدرے اکتاہٹ سے کہا. یہ بتاؤ کہ تم کب تک اس طرح چھپے رہو گے؟ جب تک میری چھٹی حص مجھے خطرے کے سگنل دینا بند نہیں کر دیتی. میں نے جواب دیا. یہ بتاؤ کہ امریکہ سے کب تک واپس آنے کا ارادہ ہے؟ 8-10 دن تو لگ ہی جائیں گے. سلمہ نے جواب دیا. میں اب تمہاری واپسی پر ہی تم سے بات کروں گا اور حالات معلوم کروں گا. میں نے کہا. اب اس کی کیا ضرورت رہ گئی ہے؟ وہ تنزیہ سے لہجے میں بولی. تم نے خدا حافظ کہہ دیا، ہم نے سن لیا. ایک دوسرے کی طرف ہمارا کچھ لین دین بھی نہیں نکلتا. پھر اب کیوں بار بار فون کر کے وقت ضائع کرتے ہو؟ میں نے بطور ملازم ساتھ چھوڑا ہے، بطور انسان نہیں. میں نے ملائمت سے کہا اور سلسلہ منقطع کر دیا. اس کے بعد چند دن گزارنا میرے لیے خاصا صبر آزما کام رہا. اتنی فرصت ایسی بے مقصدیت تھی کہ بعض اوقات تو جھنجھلا کر کسی
درخت سے ٹکرے مارنے کو جی چاہتا تھا۔ اس دوران ایک مرتبہ میں نے رات کو تمام تر احتیاطی تدابیر کے ساتھ اپنے گھر کا بھی چکر لگا لیا اور یہ دیکھ کر اطمینان کی سانس لی کہ میرے مکان کی نگرانی نہیں ہو رہی تھی۔ میں گیٹ تک جا کر اپنا پوسٹ باکس بھی دیکھ آیا تھا، اس میں راحیلہ کا کوئی خط موجود نہیں تھا، حالانکہ میں گزشتہ دنوں میں اسے کئی خط ارسال کر چکا تھا۔ میری معلومات کے مطابق اب تو اس کے امتحانات بھی ختم ہو چکے تھے۔ اس سے اگلے روز میں نے ہوٹل سے کال بک کرا کے کراچی فون کیا۔ راحیلہ سے بات نہیں ہو سکی۔ ملازمہ نے بتایا کہ وہ اپنے کسی دوست کے گھر گئی ہوئی ہے۔ وقت گزاری کے لیے میں نے آتش دہلوی کے ہاں جانا شروع کر دیا۔ وہ اور ان کی مہربان زیب النساء آج کل بہت خوش تھے۔ جس دن میں نے منظور کا دماغ درست کیا تھا اس دن کے بعد سے ان کے کسی کرایہ دار نے انہیں تنگ نہیں کیا تھا۔ پھر بڑی بھی کیس بھی جیت گئی تھی اور وہ لوگ ان کی کوٹھی کا نچلا حصہ خالی کر گئے تھے۔ البتہ جاتے وقت تھوڑی سی توڑ پھوڑ ضرور کر گئے تھے۔ اس حصے میں اب بڑی بی نے ایک سماجی کارکن کے تعاون سے لڑکیوں کے لیے دستکاری کا اسکول کھول دیا تھا اور اس کا ارادہ تھا کہ وہ کوٹھی اسکول ہی کے نام کر جائیں گی۔ اب انہیں کرایہ معقول مل رہا تھا جس سے ان کی گزر بسر عمدگی سے ہو رہی تھی۔ آتش دہلوی صاحب کا وہی حال تھا، وہی چال بڈھنگی۔ بہرحال ان کے ساتھ وقت اچھا گزر جاتا۔ کبھی کبھی مجھے حیرت ہوتی تھی کہ ان میں اب بھی کیسی زبردست تخلیقی صلاحیتیں موجود تھیں، مگر اس شخص نے اپنے آپ کو مٹی میں ملا دیا تھا۔ میں نے ایک بار انہیں زندگی کی تعمیر نو کے موضوع پر لیکچر بھی دینے کی کوشش کی اور پوچھا کہ آخر وہ کیوں اپنے آپ کو خوار کیے ہوئے ہیں۔ جواب میں انہوں نے مسکراتے ہوئے ساحر کا یہ شعر پڑھ دیا تھا: تو نے تو ایک ہی صدمے سے کیا تھا دو چار، دل کو ہر طرح سے برباد کیا ہے میں نے۔ ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ کبھی کبھی خود کو برباد کرنے میں بھی بڑی لذت محسوس ہوتی ہے۔ اس روز ان کے ساتھ بہت دیر کی مغز کھپائی کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچا تھا کہ وہ تباہی کی اس منزل پر پہنچ چکے ہیں جہاں سے ان کی واپسی ممکن نہیں۔ بہرحال اتنا ضرور تھا کہ جتنی دیر وہ میرے ساتھ رہتے تھے الٹی سیدھی حرکتیں نہیں کر پاتے تھے اور لوگوں کے ہاتھوں ذلیل ہونے سے باز رہتے تھے۔ پورے 10 دن بعد میں نے سلمہ کو فون کیا۔ اس بار بھی فون اسی نے ریسیو کیا اور میری آواز پہچانتی بیتابانہ لہجے میں بولی: ارے کہاں مر گئے تھے تم؟ میں بہت بے چینی سے تمہاری فون کی منتظر تھی، لیکن تم نے خود ہی کہہ دیا تھا کہ اب بلا بات چیت کی کیا ضرورت رہ گئی ہے۔ میں نے اسے یاد دلایا۔ وہ تو میں جلے دل سے کہہ رہی تھی۔ وہ جلدی سے بولی: خیر اس وقت ان باتوں کو رہنے دو، مجھے تم سے بہت ہی ضروری گفتگو کرنی ہے جو فون پر نہیں ہو سکتی۔ اب مجھے اس فون کی طرف سے بھی اطمینان نہیں رہا تم سے کہاں ملاقات ہو سکتی ہے۔ تم امریکہ سے کب آئیں؟ میں نے اس کے سوال کو نظر انداز کرتے ہوئے پوچھا۔ میں امریکہ جا ہی نہیں سکی، اسی سلسلے میں تو تم سے بات کرنی ہے، بتاؤ میں کہاں ہوں؟ اس نے بےتابی سے کہا: جگہ تمہارے شایان شان تو نہیں ہے؟ میں نے سوچتے ہوئے کہا: بہرحال میری نظر میں وہی مناسب ہے۔ میں نے اسے اسی اسنیک بار کا نام بتایا جہاں آتش دہلوی سے پہلی بار ملاقات ہوئی تھی۔ اسنیک بار میں مارکیٹ سے قریب تھا اور میں اپنے ہوٹل سے ٹہلتا ہوا وہاں تک جا سکتا تھا۔ دوسری عام بات یہ تھی کہ اسی اسنیک بار سے متصل عمارت دفاتر پر مشتمل تھی۔ اس کی سیڑھیاں چڑھ کر میں کسی بھی فلور کی کھڑکی سے جھانک سکتا تھا اور نظر رکھ سکتا تھا سلمہ تنہا آ رہی ہے یا کسی کے ساتھ، کوئی اس کا تعقب کر رہا ہے یا نہیں۔ ٹھیک ہے میں پہنچ جاؤں گی، سلمہ بولی، لیکن کم از کم آدھ گھنٹے بعد تاکہ اندھیرا ذرا گہرا ہو جائے۔ کچھ لوگ گھر کی نگرانی کر رہے ہیں، مجھے ان کو گنچا دے کر آنا ہوگا۔ بہت بہتر، میں نے کہا اور سلسلہ منقطع کر دیا۔ آدھ گھنٹے سے کچھ پہلے ہی میں ہوٹل سے نکلا اور ٹہلتا ہوا اس سنیک بار تک پہنچ گیا۔ میں اس سنیک بار میں جانے کی بجائے متصل عمارت کی سیڑھیاں چڑھ کر پہلی منزل کی راہداری کی کھڑکی میں جا کھڑا ہوا۔ قریب ہی ایک سینما تھا جس میں چند ہی لمحے پہلے شو ختم ہوا تھا۔ چند لمحے بعد سڑک پر سے ہجوم ختم ہو گیا۔ اس کے تھوڑی ہی دیر بعد میں نے سلمہ کی سرخ مرسیڈیز چوراہے سے چھوٹی سڑک پر آتے دیکھی۔ وہ تنہا ہی تھی۔ گاڑی اس نے سنیک بار سے ذرا دور ایسی جگہ کھڑی کی تھی جہاں روشنی کم تھی۔ وہ گاڑی سے اتر کر انگلیوں میں پرس جلاتی ہوئی لاؤبالی سے انداز میں سنیک بار کے دروازے کی طرف چلی آئی۔ میں نے اس کے حق میں نہ تو کوئی گاڑی رکتے دیکھی اور نہ ہی مجھے شبہ ہوا کہ کوئی اس کے تعاقب میں تھا۔ اس کے باوجود میں 2-3 منٹ تک وہیں کھڑکی میں ہی کھڑا رہا۔ سلمہ اندر جا چکی تھی۔ بلا کر میں سیڑھیاں اتر کر اس عمارت سے نکل آیا اور اسنیک بار میں جا پہنچا۔ وہ گیلری نما بالائی حصے میں ایک گوشے میں بیٹھی تھی اور قدرے بے نیازی سے مینیو کو الٹ پلٹ رہی تھی۔ میں خاموشی سے اس کے مقابل جا بیٹھا۔ تم تو اب ایٹیکیٹس بھی بھولتے جا رہے ہو، وہ میری طرف دیکھے بغیر دھیمی آواز میں بولی۔ خواتین کو انتظار نہیں کرایا کرتے۔ انتظار تو میں کر رہا تھا لیکن یہاں سے ذرا ہٹ کر، میں نے کہا۔ مجھے پہلے ہی معلوم تھا۔ اس کی کھنکدار سی ہنسی ابری لیکن اسنیک بار میں گونجتی ہوئی بنبناہٹ میں اس کی ہنسی صرف میں ہی سن سکتا تھا۔ اس نے اپنا گول گول چشمہ اتار کر میز پر رکھ دیا اور کھلے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے بولی: مجھے یقین تھا کہ تم آس پاس کہیں کھڑے جائزہ لے رہے ہوگے کہ مجھ سے ملنا مناسب بھی ہے یا نہیں۔ تمہاری احتیاط پسندی میں کوئی کمی نہیں آ رہی ہے، حالانکہ تم دیکھ رہے ہو کہ میں اب تک آزاد پھر رہی ہوں اور جن مشکلات میں گھری ہوئی ہوں ان کا تم تصور تک نہیں کر سکتے۔ تم بڑی عورت ہو، تمہارے مسائل بھی بڑے ہیں اور وسائل بھی، کسی نہ کسی طرح مسائل سے نپٹ ہی لوگی۔ میں ایک چھوٹا آدمی ہوں، بچ بچا کر چلنا چاہتا ہوں۔ میں نے کہا: تم اصل موضوع پر بات کرو۔
उसी लम्हे वेटर हमारे सर पर आन खड़ा हुआ। उसे आर्डर देने के बाद सलमा बोली, शायद तुम्हें यह जानकर लाशऊरी तौर पर भी खुशी हो कि तुम्हारे वहां में तुम्हारी तवक्कात से ज्यादा दुरुस्त निकले हैं। मैं चारों तरफ से इस बुरी तरह घिर गई हूँ कि कारोबार को खैरबाद कहने के सिवा कोई चारा नहीं रह गया। कासिम खान की गिरफ्तारी के बाद यहाँ वक्ती तौर पर तो हालात की सतह बिल्कुल पुरसकून नजर आ रही थी और मैं बिल्कुल मुतमईन थी कि बात ज्यादा नहीं बढ़ेगी और मैं सब कुछ संभाल लूंगी, मगर अब तो यकलक थी सैलाब सा आ गया है। पुलिस, FIA, एक्साइज एंड टैक्सेशन, कस्टम्स और दीगर कई सरकारी एजेंसियां हाथ धो कर ही हमारे कारोबार के पीछे पड़ गई हैं। जिन अफसरों से हमारे मरासम खुशगवार थे, अब तो वो भी आंख नहीं मिला रहे। लगता है अखबारात में मतवातर कई दिन तक इस सिलसिले में खबरें आने से बात बहुत बिगड़ गई है और तमाम महकमे यूं हरकत में आ गए हैं जैसे दुनिया का सबसे बड़ा स्मगलर कासिम खान ही है। हालांकि वो बेचारा तो किसी शुमार कितार में ही नहीं था। मुझे लगता है कि कासिम खान अगर सजा काट कर वापस आया तो यहाँ भी उसे गिरफ्तार कर लिया जाएगा। हमारे जायज और कानूनी कारोबार तक के बारे में छानबीन शुरू हो गई है। उधर सेठ वाहिद ने नाक में दम किया हुआ है। वो पिछले दिनों में लाहौर ही में था और मैं एक महूम सी उम्मीद के सहारे उससे मिली थी। बड़े इखलाक से पेश आया, लेकिन रकम के मामले में वो ज्यादा फ्याजी दिखाने पर आमादा नहीं हुआ। सिर्फ इतना हुआ कि 1 करोड़ से वो 80 लाख पर आ गया। फिर तुमने सोचा क्या है? मैंने पूछा। सोचा तो मैंने बहुत कुछ है और बिलाकर इसी फैसले पर पहुंची हूँ कि मुझे अब मुल्क से निकल जाना चाहिए। वो गहरी सांस लेकर बहुत ही धीमी आवाज में बोली, तुम्हें शायद ये सुनकर हैरत हो कि FIA ने मेरा पासपोर्ट भी कब्जे में ले लिया है, लेकिन खैर ये कोई मसला नहीं। मेरे पास एक आला दर्जे का जाली पासपोर्ट और एक गैर मुल्की पासपोर्ट भी मौजूद है जिसे रिन्यू करवाने की जरूरत है। अब मसला सिर्फ अपने असासे समेटने का है। हमारे पास कोठियां सिर्फ 2 ही हैं, एक गुलबर्ग वाली और एक मॉडल टाउन वाली। चंद प्लाट्स हैं, उन सब की फरोख्त के लिए मैंने अपने वकील को पावर ऑफ अटार्नी दे दी है। गुलबर्ग वाली कोठी तो सेठ वाहिद ही खरीदने के लिए तैयार है। 15 लाख उसने लगाए हैं। कोठी देने के बाद उसके हमारी तरफ 65 लाख निकलेंगे, वो मैं नकद दे दूंगी। हमारे बड़े अकाउंट्स पर दस्तखत मेरे ही चलते हैं। अदायगियों में तो कोई दिक्कत नहीं होगी। मेरे पास नकद रकम भी है। कोठी इसलिए भी सेठ वाहिद को देना मुनासिब रहेगा कि अगर मेरे निकल जाने के बाद कोई कानूनी दुश्वारी हुई तो वो उससे निपट सकता है। उसके अलावा सारी खरीदो फरोख्त करने के बाद नकद रकम मुल्क से बाहर पहुंचाने में भी वही मेरी मदद करेगा। रुपए पैसे के मामले में भी उसकी बदलिहाजी अपनी जगह, लेकिन इस बुरे वक्त में उसका यह ताउन भी कुछ कम नहीं। इस दौरान वेटर मतलूबा चीजें ले आया। उसके जाने के बाद मैंने कोल्ड कॉफी में चमचा हिलाते हुए पूछा, मुल्क से निकल कर तुम जाओगी कहाँ? अमेरिका ही जाऊंगी और कासिम खान के रहा होने का इंतजार करूंगी। वहां की शहरियत हासिल करना मेरे लिए मुश्किल नहीं होगा। हालांकि मैं एक ऐसे स्मगलर की बीवी हूं जो उन्हीं की कैद में है और स्मगलर भी मंशियात का। तुम्हें मालूम होगा कि अमेरिका में मंशियात के स्मगलरों के साथ सबसे ज्यादा सख्ती बरती जाती है। उसके बावजूद तुम शोहरत हासिल कर लोगी। मैंने तस्दीक चाही। हाँ, वो पुरएतमाद अंदाज में मुस्कुराई। इस दौरान एक ख्याल मेरे ज़हन में धीरे धीरे वाज़ेह शक्ल इख्तियार करता जा रहा था। अचानक मैंने पूछा, मॉडल टाउन वाली कोठी की तो किसी से बात नहीं हुई? नहीं, लेकिन तुम क्यों पूछ रहे हो? उसने चौंक कर मेरी तरफ देखा। वो कोठी तुम मुझे दे दो। मुझे उससे इसलिए दिलचस्पी है कि वो किसी की नज़र में नहीं है और ना ही कोई उसके बारे में ये जानता है कि वो कासिम खान की मलकियत है। मैंने कहा। उसकी आंखों में हैरत का साया कुछ गहरा हो गया। तो तुम्हारे पास इतनी रकम मौजूद है कि वो कोठी खरीद सको? कहाँ हाथ मार लिया? मेरे पास कहाँ से आनी थी रकम? मैं इस्तजाइया से अंदाज में हंस दिया। जो थोड़ी बहुत पूंजी है वो बुरे वक्त के लिए बचा कर रखी हुई है। कोठी का तो मैं अपने एक दोस्त के लिए पूछ रहा था जिसके साथ मिलकर मैं कोई शरीफाना कारोबार शुरू करने की सोच रहा हूँ। मार्केट वैल्यू के हिसाब से जो भी मुनासिब कीमत होगी वो दे देगा। सलमा ने तफहीमी अंदाज में सर हिलाया। वो मेरे जवाब से कुछ ज्यादा मुतमिन तो नजर नहीं आ रही थी, लेकिन उसने गालबन इस ख्याल से कोई जिरा नहीं की थी कि अब उसके लिए उन बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता था। मैंने अपने वकील से तखमीना लिया है। वो सरसरी से लहजे में बोली, वो कोठी इस वक्त कम अज कम 6 लाख की है। तुम रकम वकील को अदा करके मरूजा तरीक़ाकार के मुताबिक अपने दोस्त के नाम ट्रांसफर करवा सकती हो। वकील के पास पावर ऑफ अटार्नी मौजूद है। उस वक्त तक मैं यहाँ रहूं या ना रहूं, रकम बहरहाल मुझे मिल जाए। जोली और उसका शोहर उस कोठी से जा चुके हैं। वैसे वो अपना नया एड्रेस दे गए हैं। अगर तुम या तुम्हारे दोस्त उसे उसी कोठी में मुलाजिम रखना चाहें तो वापस आ जाएगी। गोया तुमसे आखिरी मुलाकात है। मैंने पूछा, आखिरी ही समझो? वे बेपरवाही से बोली, मेरा कोई भरोसा नहीं कि कब मौका मुनासिब समझ कर निकल जाऊं। मैं एक तवील सांस लेकर रह गया। गैर इरादी तौर पर मैं उसकी नीम व आंखों में झांक रहा था। उन आंखों में हल्की सी अफसुर्दगी उतर आई थी। अचानक वो सरगोशी नुमा लहजे में बोली, अफजल, हम अच्छे थे या बुरे, हमने अपने साथियों में कभी किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया। बहरहाल उसके बावजूद नादासगी में अगर कभी हमसे तुम्हें कोई तकलीफ पहुंची हो तो माफ कर देना।
میں اپنی طرف سے بھی معذرت چاہ رہی ہوں اور قاسم خان کی طرف سے بھی۔ میرے دل میں یک لخت اس کے لیے جیسے اپنائیت کا سمندر امڈ آیا۔ اس کے لہجے میں خلوص تھا۔ بعض اوقات برے لوگ بہت سے اچھے لوگوں سے زیادہ اچھے لگتے ہیں۔ تم کوئی روایتی عورت تو نہیں ہو جو ایسی رسمی باتیں کر رہی ہو۔ میں نے مسکرانے کی کوشش کی، لیکن یہ محسوس کر کے مجھے حیرت ہوئی کہ میری آواز بھرائی ہوئی تھی۔ ہر عورت روایتی ہی ہوتی ہے، وہ بدستور سرگوشی نما لہجے میں بولی۔ صرف حالات اس پر کوئی مختلف قسم کا خول چڑھا دیتے ہیں۔ تھوڑی دیر بعد وہ جانے کے لیے اٹھ کھڑی ہوئی اور اس کے ساتھ ہی میری کتاب زندگی کا ایک اہم باب گویا ختم ہو گیا تھا۔